अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आमिर मुस्तफ़ा कत्ल केस जो है उसके बारे में मैं आपको साथ साथ जो है वो सारी इन्फॉर्मेशन देती रहती हूं। और आज की जो मज़ीद इन्फॉर्मेशन है वो आज बहुत अहम है। अरमगान के जो दोस्त थे उनमें से जैसे उसके दोस्तों की गिरफ्तारी का अमल शुरू हुआ तो उसमें मशहूर अदाकार साजिद हसन के बेटे को भी गिरफ्तार किया गया। आला पुलिस जो अफसरान हैं उनके मुताबिक ये सारे लड़के, ये जो 4-5 लड़के गिरफ्तार हुए हैं, इनमें साजिद हसन का बेटा भी शामिल है जो कि मंशियात के कारोबार में मुलविस है। इसके अलावा एक अहम बात जो मैं आपको बताती चलूँ, जो शिराज है, आज जब उसका इंटरव्यू सामने आया और आज पुलिस ने मीडिया को भी इजाज़त दी उससे बात करने की, तो बकौल उसके शिराज कहता है कि तकरीबन 5 क्लास तक मैंने अरमगान के साथ, हम दोनों ने एक ही स्कूल में पढ़ा। उसके बाद ये कि बीच में ये कट ऑफ हो गया और हम में से किसी का भी अरमगान के साथ सारे दोस्तों का कोई राब्ता नहीं रहा। लेकिन इसके बाद हुआ ऐसे कि तकरीबन वो कह रहा है कि 2-3 थोड़ा अर्सा पहले ही वो कह रहा है कि अरमगान से मेरी मुलाकात हुई और मैं, शिराज जो है वो क्योंकि एक मिडिल क्लास तबके से था, वो कह रहा है कि मैं उसका अरमगान का एक लग्जरी लाइफस्टाइल, जैसे उसने शेर रखे हुए थे, उसके पास वेपन होता था, बहुत पैसा होता था जो वो अपने दोस्तों पे खुला खर्च करता था, तो मैं उसकी लग्जरी से मुतासर हो गया। मैं उससे इतना इंस्पायर हुआ कि मैं दोबारा से, हम दोनों में, मैं उसका फिर से दोस्त बन गया, उससे मिलने लगा, उसके घर आने जाने लगा। और इसमें नाजरीन जो बात मैंने आपको पहले बताई थी, बिल्कुल 100% वही चीज़ जो है वो सामने आई है कि देखें, जहाँ भी, चाहे वो कोई मिडिल क्लास तबका है या लोअर क्लास है या एलीट क्लास है, जब भी ऐसे कुछ मामलात होते हैं तो उसमें लड़की वाला मामला जो है वो ज़रूर होता है। अब ये अंडरस्टूड है कि अरमगान जो है उससे लड़की की नाराज़गी बर्दाश्त नहीं हो पाई। नाजरीन, लड़की जिसका नाम मार्शा बताया जाता है और ये भी बताया जा रहा है कि वो 12 जनवरी को बैरून मुल्क रवाना हो चुकी है। वो जो लड़की है, न्यू ईयर पार्टी में वो लड़की आमिर और आमिर मुस्तफ़ा और वो लड़की मार्शा और अरमगान, ये तीनों थे। और न्यू ईयर पार्टी में ही पहले उस लड़की को लेके थोड़ी सी इनकी अनबन हुई, थोड़ा झगड़ा हुआ, उसके बाद जो है बात आई गई हुई। लेकिन वो जो लड़की है, अब जाहिर है उसने इन दोनों को बेवकूफ़ बनाया होगा। उसमें होता ये है कि 12 जनवरी को फिर जब मुस्तफ़ा को वो ये अपने घर बुलाता है तो उसके बाद शिराज जो कि इस बात का उसने बयान दिया है कि मेरी आंखों के सामने सब हुआ। शिराज के मुताबिक उसकी आंखों के सामने आमिर मुस्तफ़ा को अरमगान ने अपने घर बुलाया। आमिर मुस्तफ़ा ने उसको थोड़ा सामान दिया जिसमें ये ड्रग्स और आइस वगैरह का कुछ सामान दिया, उसने उसको पेमेंट की। इसके बाद उसने नशा करना शुरू कर दिया अरमगान ने, और दोनों की बातचीत भी होती रही। लेकिन जब तक वो नशा करता रहा, वो अपने आप पे कंट्रोल रखा उसने। लेकिन जैसे ही उसका सिगरेट ख़त्म हुआ, उसने एक लोहे का डंडा उठाया और उससे उसके ऊपर तशद्दुद किया आमिर मुस्तफ़ा पे। शिराज बताता है कि मैं उसको 2 दफ़ा बचाने के लिए आगे हुआ हूँ, लेकिन उस वक्त अरमगान जो है वो उस लड़की से नाराज़गी की वजह से शदीद गुस्से में था और वो कह रहा है कि मुझे डर लग रहा था कि ऐसा ना हो कि ये मुझे भी मार दे, क्योंकि वो एकदम से, शिराज जो है, क्योंकि इस दफ़ा जो बंदा वहाँ पे मौजूद था वो था शिराज। बकौल शिराज के वो कहता है कि जब इसने डंडे से उसको मारा और उसने मुस्तफ़ा ने आगे से डंडे को पकड़ा, तो उसके बाद इसने किया क्या कि इसने अपना वेपन निकाला और उसी वक्त 3-4 फायर उसको कर दिए। और उसके घर में उस वक्त मुलाजम भी मौजूद थे। उसने अपने मुलाजमीन से कहा, उसके मुलाजमीन को इजाज़त नहीं थी कि वो उसके कमरे में आ सकें, लेकिन जो अरमगान का ऑफिस था वहाँ आ सके। लेकिन बाद में अरमगान ने कॉल की और उसने अपने मुलाजमीन को बुलाया और उनसे कहा कि ये सारे खून के धब्बे, इस कमरे से खून को साफ करो और जहाँ एक भी धब्बा ना हो। उसके बाद नाजरीन होता कुछ यूँ है, शिराज कहता है कि एक वाइट कलर की चादर में उसने उसको, मुस्तफ़ा को बांध दिया और उसके बाद उसने मुझे कहा कि मेरे साथ आओ और इसको पकड़ो। उसके बाद उसको उठाया और उसकी डिग्गी में डाला। डिग्गी में, शिराज कहता है कि जैसे ही हमने लाश को डिग्गी के अंदर रखा और हम गाड़ी लेके बाहर निकले तो तकरीबन 3.5 घंटे हमने ड्राइव किया। बेस बोटन से हम सीधा जो है
وہ ہم ناردرن ہائی وے پہ وہ یہ لوگ گئے، اور وہاں سے سیدھا یہ 3.5 گھنٹے سفر کرنے کے بعد جب یہ بلوچستان پہنچے تو وہاں پہ شیراز کہتا ہے کہ جب ہم گھر سے نکل رہے تھے تو اس نے، کیونکہ ارمغان جو ہے ظاہر ہے اس نے پہلے سے سوچ لیا ہوگا کہ مجھے اس لاش کو ٹھکانے لگانے کے لیے اتنی دور جانا ہے تو ظاہر ہے پیٹرول کی ضرورت پڑے گی، تو اس نے کیا کیا، اس نے پیٹرول گاڑی میں پہلے سے رکھا ہوا تھا، آدھا اس نے گھر سے نکلتے ہوئے گاڑی میں ڈالا، آدھا پیٹرول اس نے پاس رکھا ہوا تھا۔ شیراز کہتا ہے کہ ایک ویرانے، جب اس نے ویرانے میں گاڑی کھڑی کی تو ایک دم وہ جس روٹ سے گاڑی لے کے گیا تھا راستے میں کوئی کسی نے ان کو نہیں پوچھا نہ روکا ہے، بس وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جیسے ہی وہاں پہ ہم گئے اور اس نے وہ نکالا، پیٹرول نکالا اور گاڑی کے اوپر چھڑک ارمغان نے جیسے ہی اس کو آگ لگائی، اس دوران ارمغان کے تھوڑے سے بال، پلکیں اور کچھ ہاتھ تھوڑا سا جل گیا۔ کہتا ہے کہ میں شاکڈ، اور میں ایک دم پیچھے مڑ کے دیکھا تو اس نے مجھے کہا کہ چلو چلو یہاں سے بھاگو بھاگو۔ کہہ رہا ہے کہ ہم لوگ کافی دیر تک پیدل چلتے رہے، پھر ایک روڈ آئی، وہاں پہ کہہ رہا ہے کہ چلنے کے بعد ہم نے کہیں سے کوئی سواری لی، پھر ہم اس پہ بیٹھے، اس نے ہمیں وہاں بلوچستان ہب چوکی سے آگے کہیں اتارا، وہاں ایک ریسٹورنٹ تھا، تو بقول اس کے شیراز کے جب ہم اس ریسٹورنٹ میں گئے تو وہاں کا جو ویٹر تھا اس نے باقاعدہ آئیڈینٹیفائی کروایا ہے پولیس کو یہ ساری چیزیں، اس نے بتایا کہ یہ جو ویٹر ہے اس نے ویپن دیکھ لیا تھا ارمغان کے پاس، ارمغان جیسے ہی اٹھ کے واش روم میں گیا ویٹر باقاعدہ اس کے پاس آیا، ویٹر نے اس سے پوچھا کہ آپ کی جان کو کوئی خطرہ تو نہیں ہے؟ اس نے پوچھا کہ کیوں، تمہیں کیوں ایسے لگا؟ مجھے کوئی خطرہ نہیں۔ اس نے کہا نہیں، ہمیں کچھ ظاہر ہے وہ کچھ مشکوک ہو گئے، ان کو کچھ پرسرار سا لگا، اور ایمن یہاں تک کہ جب وہ دونوں شیراز اور ارمغان ہوٹل سے باہر نکلے تو ہوٹل کے 2 لڑکے جو تھے انہوں نے اس کا پیچھا بھی کیا، لیکن ارمغان جو ہے اس نے فوراً سے کچے کے راستہ جو ہے ادھر ساتھ ہی تھوڑا سا کچا علاقہ تھا، وہ شیراز کو لے کے اس کچے کے راستے میں چلا گیا، اور وہاں سے اس نے لیفٹ کی بجائے رائٹ سائڈ پہ اس نے ٹرن لیا، اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ ہمیں کوئی کنوینس نہیں مل رہی تھی، تو پھر ایک سزوکی والا ملا، اس سے 4,000 میں بات ہوئی، اور 3-4 ہزار لے کے اس نے ان کو یہاں پہ ہمدرد یونیورسٹی کے سامنے اس نے اتارا، کیونکہ ہمدرد یونیورسٹی کے پاس ایک چوکی ہے، اور کیونکہ وہاں پہ ان کی تلاشی ہوتی، لیکن ارمغان جو ہے اس کے پاس شناختی کارڈ نہیں تھا جبکہ شیراز کے پاس تھا، لیکن انہوں نے وہاں خیر جیسے کیسے کر کے یہ وہاں سے بچ کے نکل آئے، پھر آگے آ کے انہوں نے رکشہ لیا اور اپنے اپنے گھروں کو آ گئے۔ اور جو ارمغان کے والد ہیں ان کو ذرا بھی اس چیز کا افسوس نہیں ہے کہ میرا جو بیٹا ہے وہ اس وقت جیل میں ہے، یا وہ قتل کے الزام ہے اس کے اوپر، یا میرے بیٹے نے اتنا بڑا کام کیا، وہ بلکہ الٹا وہ یہ لوگ پولیس کو دھونس دے رہے ہیں، پولیس کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ ہے کہ ہم ایک دن کے اندر اندر یہ ملک چھوڑ کے جا سکتے ہیں، اور ہمارے پاس امریکن نیشنلٹی ہے، ہمارے پاس امریکہ کے کارڈ ہیں، ہم تو آج چاہیں تو کچھ کا کچھ کر سکتے ہیں۔ تو وہ باقاعدہ ایک اپنی جو ایک سمجھے کہ ایک پوری کھلم کھلا جسے کہتے ہیں بدماشی اور دادا گیری وہ دکھا رہے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کا قانون جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔